बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मेरे सब बहन भाइयों को उस्मान शिन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो आज के व्लॉग का जो है हम आगाज़ करते हैं। और हमारा व्लॉग आपको मालूम है कि हमने जो एक जिहाद शुरू किया हुआ है, ये जो सूद माफिया है, ये जो लोन ऐप्स हैं, हमने इनके खिलाफ जो जिहाद शुरू किया हुआ है, ये आप सबको मालूम है। लोन ऐप्स की वजह से कई घर बर्बाद हो चुके हैं, कई रिश्ते टूट चुके हैं, कई तलाक़ें हो चुकी हैं, कई लोग जो है ख़ुदकुशियाँ कर चुके हैं। अभी आपने हालिया वाक़या देखा है कि रावलपिंडी के एक शख्स ने जो है सिर्फ 15,000 रुपए की खातिर ख़ुदकुशी कर ली, और उसने वो 15,000 रुपये जो है ईजी लोन लिया था, और वो उनके घर जो है फ़ोन करके उनको ब्लैकमेल कर रहे थे, उनके रिश्तेदारों को फ़ोन कर रहे थे, जिस पर अल्लाह का शुक्र है, बहुत बहुत शुक्र है। और आप लोगों की मेहनत है, दुआ है कि आप लोगों ने जो रिव्यू दिए, जो गूगल प्ले स्टोर में जाकर ऐप पर रिव्यू दिए, और हुकूमत हरकत में आई, FIA हरकत में आई, और कहा जा रहा है कि FIA ने जो है कुछ 9 से ज़ायद एजेंट जो है इन लोन ऐप से गिरफ्तार कर लिए हैं, और इनके कुछ दफातर को जो भी है वो भी सील कर दिया गया है। लेकिन आगे की कार्रवाई क्या हो रही है, इस हवाले से अभी तक कुछ नहीं बताया जा रहा। ताहम जो हमें मुबैना इतलात मिली हैं कि हुकूमत सिंध ने एक आर्डर पास किया है कि इन लोन ऐप्स के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई होगी, और जिन लोगों ने इन लोन ऐप से जो सूद लिया हुआ है, इन माफियातों से जो सूद लिया हुआ है, वो इनको सूद वापस ना करें, और जिन लोगों ने सूद की मद में जो रकम अदा कर चुके हैं, वो उनको कोशिश करेंगे कि रकम उनको वापस की जाए। तो मेरे दोस्तों, मेरे बहनों, पहले तो मैं एक क्वेश्चन है, ये मैं आपको सुना देता हूँ कि एक हमारे दोस्त हैं, उन्होंने पूछा है कि उस्मान भाई, क्या ये लोन ऐप्स वाले जो है रिकवरी के लिए हमारे घर तक आ सकते हैं? तो मेरे भाई, लोन ऐप्स वाले रिकवरी के लिए आपके घर तक कैसे आएंगे? ये तो एक माफिया है, सूद माफिया। और आपको पता है कि हुकूमत जो हमारा मुल्क है वो इस्लामी मुल्क है, इसमें सूद देना और सूद लेना जो है दोनों नाजायज़ है, इस्लाम में हराम है। और उनको पता है लोन ऐप्स वालों को कि हमने कितने घर तबाह किए हैं लोगों के, हमने कितनी तलाक़ें कराई हैं, कितने रिश्ते हमने तोड़े हैं, लोगों को कैसे कैसे ब्लैकमेल किया है, उनको सड़कों पर लाई हैं, लोगों ने अपने घर के जेवरात चीज़ें बेच के इनको सूद अदा किया है। और ये कैसे आता, उनको पता है अगर हम इनके घर गए तो ये हमें मार डालेंगे, ये हमारी बोटी बोटी कर लेंगे। ये हरामखोर माफिया कभी भी आपके घर तक नहीं आ सकती, सिर्फ और सिर्फ आपको ब्लैकमेल कर सकती है। आपको मैं पहले भी वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि ये आपको ब्लैकमेल किस तरह कर सकती है। ये कुछ भी नहीं करेगी, सिर्फ आपके जो कॉन्टैक्ट लिस्ट जो है, जिस तक इन्होंने अलाउ लिया हुआ है आपसे, जब आप लोन ले रहे थे और आपने इनको अलाउ किया था, तो वो कॉन्टैक्ट लिस्ट जो है इन्होंने अपने पास कॉपी कर ली थी, अपने सर्वर में डेटा वो महफूज कर लिया था, और उसी लिस्ट में ये आपके रिश्तेदारों को फ़ोन करेंगे, इनके रिश्तेदारों को फ़ोन करेंगे और उनसे कहेंगे कि भाई उन्होंने हमसे, इसने लोन लिया हुआ है और पैसे अदा नहीं करे। यानी ये आपको ज़हनी तौर पे टॉर्चर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ना ये पुलिस भेज सकते हैं, ना ये FIA भेज सकते हैं। FIA तो खुद इनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है, खुद FIA इनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है। इनके बंदे, कई अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं, कुछ दफातर इनके सील हो चुके हैं, और यहाँ तक कि अब तो कुछ लोन्स जो ऐप है लोन देने वाली, उन्होंने लोन देना जो है बंद कर दिया है। हमने खुद एक पर्सनली चेक किया है, एक लोन है ज़रूरत है कैश, उस पर हमने अप्लाई किया तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है। इसका मतलब ये है कि अब उनके कान भी खड़े हो गए हैं। माफिया जो है खुद इस सिचुएशन में आ चुकी है कि अब हमारे खिलाफ कार्रवाई होने वाली है, और गूगल प्ले स्टोर से बहुत जल्द हमारा सफाया होने वाला है। एक और दोस्त है, उन्होंने एक क्वेश्चन किया है, ये उसके एक क्वेश्चन का मैं जवाब दे दूं। ये डेरा सिटी से ही हैं। उन्होंने कहा कि भाई उस्मान भाई, ये बता दें कि ये हमारा ID कार्ड जो है ब्लॉक करा सकते हैं, और क्या इजी पैसा जो हमारा अकाउंट है उसमें से पैसे निकाल सकते हैं खुद ब खुद? तो मेरे भाई, ये कौन है? ये माफिया, हरामखोर माफिया, ये कौन है? ये इतनी ताकतवर नहीं है कि आपका ID कार्ड ब्लॉक करा सके। ना नादरा इनके कहने पे ID कार्ड आपका ब्लॉक करेगा। इन्होंने ऐसी CP से जो लाइसेंस लिया था, मैं आपको वाज़ेह कर दूं, जो लाइसेंस लिया था वो लाइसेंस इस बेस पे लिया था कि हम लोगों को लोन देंगे कम मार्कअप पे,
اور یہ ہم اپنے رسک پہ ان سے پیمنٹ واپس لیں گے۔ وہاں پہ یہ نہیں کہا گیا تھا ہم ان کا ڈیٹا ہیک کریں گے اور ان کے گھروں اور ان کے رشتہ داروں کو ہم بلیک میل کریں گے۔ یہ غیر قانونی طور پر کام کر رہے تھے، یہ غیر قانونی طور پر انہوں نے کام کیا ہے کہ ڈیٹا ڈیٹا جو ہیک کرنا بہت غیر قانونی ہے۔ یہ آج میں آپ کو بتا دوں، اس کی 10 سال قید اور اس پہ کئی لاکھ روپے جرمانہ ہے۔ اگر آپ ان کے خلاف FIA یا دیگر جو SECP جو ادارہ ہے وہاں جا کر کمپلینٹ کرتے ہیں تو یہ آپ کا ڈیٹا ہیک نہیں کر سکتے تھے۔ یہ انہوں نے غیر قانونی کام کیا اور یہ غیر قانونی کام کر رہے ہیں۔ اور دوسرا ایزی پیسہ، ہاں ایزی پیسہ کا دیکھیں، ایک بینک سے اگر آپ نے لون لیا ہے تو وہ بینک سے آپ دوسرے سے لون لیتے ہیں تو اور پہلا بینک والا دوسرے بینک سے آپ کا لون کٹوتی نہیں کرا سکتا۔ اسی طرح ایزی پیسہ جو آپ کا اکاؤنٹ ہے اس میں اگر وہ معاونت دینا چاہے تو شاہد، لیکن کیونکہ کوڈ آپ کے پاس ہوتا ہے، آپ کا ID کارڈ پہ بنا ہوا ہے، آپ کی تاریخ پیدائش اور تاریخ اجرا اور تاریخ جو ختم ہونے والے اس کی، آپ کی والدہ کا نام ایزی پیسہ، تو یہ ایزی پیسہ سے بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ تو میرے بھائی، جو جہاد آپ نے شروع کیا ہے، ان حرام خور مافیا کو لون واپس نہیں کرنا۔ یعنی اگر آپ اپنی جان چھڑانا چاہتے ہیں تو اگر وہ آپ سے رابطہ کرتے تو آپ سیدھا کہیں بھائی ہم نے آپ سے 5,000 لیا تھا، یہ 5,000 ہم دے رہے ہیں، 5,000 ہم دینا چاہتے ہیں، اس سے زیادہ ہم 1 روپیہ بھی نہیں دیں گے۔ نہیں تو جو کر لو، جو کر سکتے ہو تم کر لو۔ آپ اس کے لیے اپنے رشتہ داروں کا اعتماد میں لیں، اپنے دوستوں کا اعتماد لیں، اور نہیں تو اپنی جی میل ID جو ہے جس پہ آپ کا تمام سسٹم بنا ہوا ہے اس کو تبدیل کر لیں اور اپنے رشتہ داروں کو جو ہے اعتماد میں لے لیں۔ ایک اور کوسچن ہمارے دوست نے ایک سوال بھیجا ہے تو وہ میں آپ کو، لون ایپ کی وجہ سے بہت لوگ پریشان ہیں، ہم بھی پریشان ہیں، ہمارا ڈیٹا ہیک ہو چکا ہے، ہم ان سے جان کیسے چھڑائیں؟ تو بھائی سیدھی سی بات ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر آپ کا ڈیٹا تو ہیک ہے، وہ تو چند ہزار روپے کی وجہ سے آپ ان کو اپنے موبائل تک رسائی دے چکے ہیں، تو اب ان سے جان چھڑانے کا طریقہ ہے کہ صرف لون واپس کریں، سود نہیں۔ سود حرام ہے اسلام میں، سود جنگ ہے اور اس سود کے خلاف جنگ جاری ہے۔ FIA بھی کاروائی اب کر رہی ہے۔ FIA کی کاروائی ہو سکتا ہے چند دنوں تک محدود ہو یا لمبی جائے اور یہ مسلسل اس ایپ سے ہے جان چھڑائیں، جس طرح انڈیا والوں نے جان چھڑا لی کیونکہ ایک خودکشی اب سامنے ہے، پتہ نہیں کتنے لوگ خودکشی کر چکے ہیں جو سامنے نہیں آئیں، تو ان کی وجہ سے تو گھر تباہ ہو چکے ہیں۔ اس حرام خور مافیا کی وجہ سے لوگ برباد ہو چکے ہیں، اس حرام خور مافیا کی وجہ سے لوگ اپنے گھر کا سارا سامان تک بیچ چکے ہیں۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان ایپ لون سے جان چھڑوائیں، یہ آپ کے گھر تک نہیں آ سکتے اور نہ ہی یہ آپ سے جو ہے لون ریکور کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ کا ID کارڈ بلاک کرا سکتے ہیں۔ یہ صرف منت ریکویسٹ کر سے آپ سے رقم طریقے سے لے سکتے ہیں اور جب آپ لیں گے پھر آپ کو آٹو طریقے سے مزید کیش بھیج دیں گے، یعنی آپ کو پھنسانے کے لیے یہ شکنجہ جو ہے یہ ایسے ہی تیار رکھیں گے۔ تو میرے دوست، میرے بہن، میرے بھائیوں، ان جہاد میں آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ ان لون ایپ کے خلاف ہم اپنی ویڈیو بناتے رہیں گے اور آپ کے کامنٹس کا ہمیں انتظار رہے گا۔ تو عثمان شین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔